राशिदा मलिक का यूट्यूब पर काम करना मुश्किल तरीन बन गया है। ना सिर्फ उनका बल्कि उनकी बेटी मलाइका का भी, क्योंकि कुछ दिन पहले मलाइका ने एक वीडियो शेयर की जिसके बाद उनको इतने कम व्यूज़ तो ना मिले लेकिन कमेंट्स इतने मिले कि जहां पर उनके वालिद साहब का पूछा जा रहा है। साथ ही राशिदा मलिक के हवाले से एक और चीज़ सामने आई है जिसके बाद ये कहा जा रहा है कि बेटी भी आ गई, ये साहब भी आ गए। कौन साहब आ गए लेकिन अता पता नहीं, तो बशीर साहब का अता पता नहीं। ये क्यूरियोसिटी लोगों में मज़ीद बढ़ गई इस चीज़ के बाद, और वो क्या है आज आपको आने वाली वीडियो में बताएंगे। क्या इनकी बहनें फ़ाखरा और नासरा ने भी इनका बाइकॉट इसी वजह से किया हुआ है? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। राशिदा मलिक चूँकि एक इन्फ्लुएंसर है, एज अ इन्फ्लुएंसर उनकी ज़िम्मेदारी बनती थी कि वो अपनी ऑडियंस को, देखने वालों को इस बात का यकीन दिलाती, एतमाद में लेती कि उनके ऊपर इतने ज़्यादा सवालात ना खुलते। अब ये सवालात खुलने का मौका ये ख़ुद देती चली जा रही हैं, यानी एक के बाद एक कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ सामने आती जा रही है। अब कुछ दिन पहले हमने देखा कि मलाइका पाकिस्तान वापस आई, अपनी बेटी का इतना अच्छा इस्तकबाल किया। उसके आने से पहले जो हमेशा की तरह तैयारियां होती हैं वो तमाम तैयारियां भी की। बेटी पहुंची एयरपोर्ट, माँ से मिलके बहुत ज़्यादा खुश हुई। माँ के मिलने के बाद वो गई है अपने नाना नानी से मिलने। एक बार भी उसने भी अपने वालिद का जिक्र नहीं किया, ना वीडियो में पूछा, ना उसके बाद कोई ऐसी रील सामने आई कि जहाँ पे वो अपने वालिद साहब का जिक्र कर रही हूँ। तो ये तमाम चीज़ें एक ही जगह जमते हुए एक बहुत बड़ा जो है आतिशफ़िशा बन गया है मलाइका और राशिदा जी के लिए कि अब बोलो भाई, किधर हैं तुम्हारे शौहर। अब उनकी ज़िम्मेदारी बनती है। देखें, ऐसा इन्फ्लुएंसर ना, जब उन्होंने अपनी तमाम चीज़ें ख़ुद पब्लिक की थी, अपने शौहर के साथ वो आती थी, हर चीज़ में वो अपने शौहर को दिखाती थी। कभी वो एयरपोर्ट जा रही हैं या कहीं शॉपिंग पे जा रही हैं, घर में कोई व्लॉग्स हैं, कोई मुकाबलेबाजी है, कोई प्रैंक है, तमाम चीज़ों में वो उनके शौहर होते थे। अब जब सब चीज़ें ख़ुद पब्लिक की, तो अगर आपका रिश्ता नहीं है, कोई मसला बन गया है, कुछ है, तो आप उस चीज़ को क्लियर करें, लोगों को यकीन में लेकर आएँ, एतमाद में लेकर आएँ कि ख़त्म हो गया। अब गलती किसकी है, कितनी डीप में जाने का, ये अब आपको बाद में पता चलेगा कि लोग आपसे क्या डिमांड कर रहे हैं, लेकिन आपको भरोसे में लेना चाहिए आवाम को। अब यहाँ पे मैंने आपको एक बहुत बड़ी बात बतानी है, और वो बात है कि कुछ दिन पहले तो बेटी आई, बेटी ने ये काम किया, लोगों ने बहुत ज़्यादा सवालात किए, लेकिन अब आ गए इनके घर एक और साहब, और वो हैं राशिदा के बड़े भाई जो कि बाहर मुल्क से आए हैं राशिदा के घर उनसे मुलाकात करने। और उस चीज़ के बाद लोगों ने जब देखा कि बेटी आ गई, उसका इतना अच्छा इस्तकबाल, भाई आ गया, उसका इतना अच्छा इस्तकबाल, सब उसका जो डिनर वगैरह करवाया, सब कुछ करवाया, लेकिन एक बार भी अपने शौहर का, बशीर साहब का ज़िक्र तक नहीं किया। और सोने पे सुहागा कि मलाइका ने बाकायदा इस चीज़ के ऊपर एक वीडियो बनाई है कि मेरा जो 2 साल 3 साल जो कनाडा में गुज़रे हैं वो किस तरह गुज़रे, मैंने किन किन मुश्किलात को फ़ेस किया है। मैं अपनी माँ को याद कर रही थी, बहन का, भाई का, हर बंदे का ज़िक्र किया, लेकिन कहीं पे भी अपने वालिद साहब का ज़रा सा भी ज़िक्र नहीं किया। अब ये चीज़ें मज़ीद क्यूरियोसिटी में लोगों को डाल रही हैं कि भाई बीवी तो चलो हो गई, जो उनके बारे में रूमर्स हैं, जो बातें हैं, भाई हाँ उन्होंने डिवोर्स ले ली है, सेपरेशन हो गई, XYZ जो भी है, लेकिन औलाद के लिए तो माँ बाप वही रहते हैं सेपरेशन के बाद भी। तो बेटियां भी बाप का ज़िक्र करने से कतरा रही हैं, वो भी बाप का ज़िक्र नहीं कर रही। तो ये लोगों को मज़ीद तशवीश की तरफ लेके जा रहा है कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि ये अपने शौहर का ज़िक्र नहीं कर रहे। अब बशीर साहब अगर मुल्क से बाहर गए हैं, बकौल इन तस्वीर के जो कि मैंने थंबनेल पे शेयर किए हैं कि ये बाहर मुल्क जाने से पहले बशीर साहब की कुछ तस्वीर सामने आई हैं, तो क्या जाते हुए कोई रील, कोई वीडियो जो इनकी आदत है बेटी के आने पे, बेटी के जाने पे, अपने आने पे, अपने जाने पे बनाती हैं, तो ये चीज़ें उस वक्त शेयर होनी चाहिए थी? क्या ये तस्वीर फ़ेक हैं जो अभी इस वक्त हमें मिल रही हैं सोशल मीडिया से कि जनाब ये जाती हुई की वीडियो हैं, वो मुल्क से बाहर गए हुए हैं, वो जॉब के सिलसिले में गए हैं, ये सेपरेशन है, गलत रूमर है? तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो मेरे ख़्याल में कोई मुल्क से बाहर नहीं गए। क्योंकि मैंने आपसे कहा ना कि अगर वो जाते तो इनके पास कंटेंट होता, और अगर वो वहाँ गए थे तो इस चीज़ को गुज़रे तकरीबन साल से ऊपर हो गया। जब इनकी बेटी साल बाद आ सकती है तो वो भी आ सकते हैं, भाई आ सकते हैं तो वो भी आ सकते हैं। अब यहाँ पे ना
ماں کے بعد بیٹیوں نے بھی چپ سادھ لی ہے، اور لوگ اس سے اور مزید جو ہیں ہائپر ہو رہے ہیں، اگریسو ہو رہے ہیں۔ اب یہ جو راشدہ جی ہیں، ان کے اوپر یہ چیز تھی کہ وہ لوگوں کو بتائیں، وہ لوگوں کا اعتماد میں لیں، لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ انہوں نے جب ہر چیز پبلک کی ہوئی ہے، اب نہ کر کے نا وہ اپنے لیے مزید مشکلات کھڑی کر رہی ہیں۔ جیسے میں نے کہا نا کہ ان کے لیے کام کرنا مشکل ہوا ہوا ہے۔ اب یہ کہہ دینا کہ بہت اچھا رول ادا کر رہی ہیں راشدہ جی، کہ لوگوں کو نہ بتا کے، غلط انفلوئنس نہ کر کے، وہ چپ سادھ کے اپنی چیزوں کو پرائیویٹ رکھ کے تو بہت اچھا کام کر رہی ہیں۔ دیکھیں، پرائیویسی جو ہوتی ہے نا، پھر وہ پوری پرائیویسی ہوتی ہے۔ جیسے کہ میں ہو گئی یا آپ کمنٹس کرنے والے ہو گئے، ہماری لائف پوری طرح سے پرائیویسی میں ہے، کسی کو کچھ نہیں پتا کہ کیا ہے، کس کے کتنے بچے ہیں، کون کہاں رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب ان لوگوں نے ہر چیز پبلک کی ہوئی ہے تو لوگ تو سوال کریں گے، اور لوگوں کا رائٹ بنتا ہے، جب یہ لوگ خود دکھاتے ہیں تو لوگ پوچھیں گے۔ اب یہ اپنے لیے مشکلات پہ مشکلات کھڑی کر رہی ہیں۔ وہیں پر لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ بہن اکیلی ہو گئی ہے، کوئی بہن پوچھنے نہیں آئی۔ آخر ایسا اتنا بھی کیا ہو گیا؟ لوگ خون معاف کر دیتے ہیں، قتل معاف کر دیتے ہیں، لیکن یہاں تو بہنوں نے اس قدر اپنے آپ کو ایک دوسرے سے جدا کر لیا ہے کہ مشکل وقت میں بھی فاخرہ نے، ناصرہ نے راشدہ کو پوچھا نہیں۔ شوہر چلا گیا، اکیلی ہو گئی، بیٹی باہر ہے، اکیلی بیٹا بیٹی کے ساتھ وہ رہ رہی ہے، لیکن بہن کو ہوش نہیں آئی۔ تو اس کا جواب جو میں دے رہی ہوں نا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ فاخرہ اور ناصرہ، ان کی ایکسٹرا آرڈنری جو انڈیپینڈنس کا جو نعرہ یہ لگاتی ہیں، انڈیپینڈنس ہونے کا، انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، اس چیز کو لے کے نا میرے خیال میں فاخرہ اور ناصرہ نے بائیکاٹ کیا ہے راشدہ کا اور ان کی بیٹیوں کا۔ عورت چاہے جتنی مرضی انڈیپینڈنٹ ہو جائے، جتنی مرضی خود مختار ہو جائے ہر فیصلے میں، لیکن مرد کی ضرورت اس کو ہر قدم پہ پڑتی ہے۔ کہتے ہیں دہلیز پہ رکھی مرد کی چپل بھی عورت کے لیے بھرم ہوتا ہے کہ میرے گھر میں مرد کی چپل رکھی ہے۔ تو فاخرہ آپ نے دیکھا ہے کہ ماشاء اللہ سے اپنے گھر کو کتنا اچھا لے کے چل رہی ہیں، بیٹے ہیں، شوہر ہے، ہر فرض پورا کر رہی ہیں۔ اگر وہ سوشل میڈیا پہ پوری طرح سے کام بھی کر رہی ہیں، ہر چیز کی پروموشن بھی کر رہی ہیں، ماڈلنگ بھی کر رہی ہیں، جو کچھ کر رہی ہیں ایکس وائی زی، لیکن انہوں نے اپنے گھر کے سرتاج، اپنے شوہر، اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو فرسٹ پریورٹی دی ہوئی ہے، جو کہ بہت ہی اچھا میسج ہے ہمارے معاشرے کے لیے، مشرقی معاشرے کے لیے۔ اور وہیں پر ناصرہ آپ نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ وہ اپنے سسرال کے ساتھ رہتی ہے، بہت اچھے سے اپنے گھر کو رن کر رہی ہے، اس کے لیے سوشل میڈیا اتنی بڑی چیز نہیں ہے، اس نے سوشل میڈیا کو اتنی اہمیت نہیں دی، یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہے۔ تو راشدہ کا ایکسٹرا انڈیپینڈنٹ ہونا، یہ چیز مجھے لگتا ہے کہ فاخرہ اور ناصرہ کو دور کر رہا ہے، کیونکہ پہلے آپ نے دیکھا کہ یہ جو وجہ بنی تھی ناراضگی کی، شروع میں جو ایک رومرز تھے کہ ان کی بیٹی ملائکہ کا کینیڈا اکیلے جانا، یہ چیز میرے خیال میں فاخرہ کو بالکل پسند نہیں آئی۔ پھر رومرز آئے کہ رشتہ مانگا کیا، پھر رومرز آئے کہ راشدہ جو ہے وہ بنا کے رکھنا نہیں چاہتی۔ میں ایک بات کہتی ہوں کہ اگر آپ پہ کوئی احسان کرے نا، تو پھر آپ اس کے ساتھ احسان فراموشی نہ کرو، اور وہی کام راشدہ نے کیا ہے اپنی بہن کے ساتھ۔ اگر آج کوئی راشدہ کو جانتا ہے، بے شک راشدہ کی اپنی جتنی بھی اسٹرگل ہے، محنت ہے، لیکن اگر فاخرہ کی پروموشن نہ ہوتی، فاخرہ کی وہ بہن نہ ہوتی، تو شاید آج اس مقام پہ راشدہ اتنی جلدی نہ پہنچتی، کیونکہ سارا کریڈٹ فاخرہ کو جاتا ہے۔ فاخرہ ہی وہ واحد خاتون تھی کہ جو آپ نے دیکھا تھا کہ جس طرح وہ جس پلیٹ فارم سے آئی، ان کو ایوارڈ بھی ملے اور جو کچھ بھی تھا، اس کا کریڈٹ سارے فیملی کو مشہور کرنے میں فاخرہ کا ہے، اور فاخرہ کے ہوتے ہوئے یہ آگے بڑھی ہیں، لیکن اب انہوں نے فاخرہ کو ہی کک آؤٹ کر دیا۔ یہ احسان فراموشی ہے۔ اب اپنے شوہر کو بچے بڑے ہونے کے بعد، انڈیپینڈنٹ ہونے کے بعد، بیٹیاں بڑے ہونے کے بعد، بیٹی کا باہر سیٹلڈ ہونے کے بعد شوہر کو نکال دینا، یعنی یہاں پہ بھی وہ احسان فراموشی کر گئیں، بہت ہی غلط بات ہے۔ کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں کہ بشیر صاحب کے ساتھ صحیح ہوا ہے، کیونکہ بشیر صاحب نے اپنی پہلی بیوی اور بچوں کے ساتھ وفا نہیں کی، تو دوسری بیوی نے بے وفائی کر کے ان کو عقل دے دی۔ اللہ ہی جانتا ہے کہ اصل اور نقل کیا ہے۔ میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔